दाखिलों का आगाज। सरकारी और निजी कॉलेजेस में तलबा का रश लग गया। पोजीशन होल्डर्स और होनहार तलबा की पहली तरजीह पंजाब कॉलेज। मैट्रिक इम्तिहानात लाहौर डिवीजन में सीटों की कमी। 1,07,000 तलबा सरकारी कॉलेजेस में दाखिलों से महरूम रहेंगे। लाहौर समेत पंजाब के 1,000 स्कूल कतरी इमदाद से चलेंगे। कतर की गैर सरकारी तंजीम एजुकेशन अबव ऑल स्कूलों में फनी तालीम के लिए माली मदद फराहम करेगी। वज़ीर तालीम राना मशहूद मामलात तय करने जल्द कतर जाएंगे। ए और A+ कैटेगरीज के पब्लिक और प्राइवेट स्कूलों में सिक्योरिटी ऑडिट कराया जाए। महकमा स्कूल एजुकेशन का डिप्टी कमिश्नर्स और एडमिनिस्ट्रेटर डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटीज को मुरासला जारी। शादी पर जाएं पर कुल्फा ध्यान से खाएं। फिरोजपुर रोड पर गैर मेयारी कुल्फा बनाने वाली हनी क्लासिक आइसक्रीम फैक्ट्री पकड़ी गई। 890 लीटर कुल्फा तल्फ कुल्फा शादी हॉल्स और कैटरिंग कंपनीज को फरोख्त किया जाता था। फूड हुक्का। कोट लखपत सब्जी मंडी में चौथे रोज भी LDA का ऑपरेशन जारी। ड्रिलिंग मशीनों के जरिए इमारतों को मिस्मार करने का काम जारी। ऑरेंज लाइन के पिलर्स पर वर्टिकल प्लांटेशन और स्टेशन पर हैंगिंग प्लांटेशन की तजवीज। ऑरेंज लाइन ट्रेन मंसूबे की स्टीयरिंग कमेटी का इजलास। ऑरेंज ट्रेन के ट्रैक पर पौधे लगाने के मंसूबे पर हुक्काम की ब्रीफिंग। मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड हुकाम की निराली मंतक। दफ्तर में स्मार्टफोन्स लाने पर पाबंदी आयद कर दी। मोबाइल फोन सिक्योरिटी एहलकारों को जमा कराने का हुक्म। स्मार्टफोन से अहम दस्तावेजात कॉपी की जाती थी। हुक्काम। मुकला के लिए खुशखबरी। हाई कोर्ट में रोटरी कार लिफ्ट पार्किंग पर गाड़ियां पार्क होने लगी। कार लिफ्ट पार्किंग पर एक वक्त में 12 गाड़ियां पार्क होंगी। गुरदास स्कैंडल केस में डॉक्टर जफर जावेद समेत 9 मुलजिम जिला कचहरी में पेश। फुटेज बनाने पर मुलजिमा सफिया बीबी ने मीडिया के नुमाइंदों पर जूतों से हमला कर दिया। एयरपोर्ट रोड पर भट्टा चौक के करीब कालीन की दुकान में आतिशज़दगी। 3 दुकानें मुकम्मल तौर पर जल गईं। लाखों रुपए का नुकसान। रेस्क्यू टीम ने 1 घंटे बाद आग पर काबू पा लिया। वज़ीर आज़म से इस्तीफे का मुतालबा। लाहौर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन का इजलास। वकला की नारेबाजी। हाईकोर्ट में पुलिस की इजाफी नफरी तैनात। कैंट कचहरी में कातिलाना हमले में जख्मी तालिबा खदीजा सिद्दीकी केस की समाअत। मुलजिम शाह हुसैन अदालत में पेश। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने अमीर बालाज की दरखास्त से जमानत पर फैसला महफूज कर लिया। हुकूमत सियासी बुनियादों पर मेरे खिलाफ मुकदमा दर्ज करा रही है। मुलजिम का मौक़िफ़। DIG पेट्रोलिंग गुलाम महमूद डोगर की साबका अहलिया की बच्चों की हवालगी से मुतालिक दरख्वास्त। जस्टिस अहमद रजा गिलानी ने फाइल चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह को भिजवा दी। अदालत ने कल CCPO को बच्चे बाजियाब करवाकर पेश करने का हुक्म दिया था। और PIA की पहली परवाज 392 आज़मीन हज को लेकर मदीना रवाना। GM ताल्लुकात आमा मशहूर ताजवर समेत आला हुकाम ने आज़मीन को अलविदा किया। लाहौर न्यूज़ HD के साथ मैं हूं हिना नसीम और मैं हूं ज़हर मलिक। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे मैट्रिक का रिजल्ट आते ही शहर भर के कॉलेजेस में फर्स्ट ईयर के दाखिलों का आगाज हो गया।
ایسے میں پنجاب کالج میں طلبہ و طالبات کی بڑی تعداد داخلہ فارم لینے آ رہی ہے۔ مزید جانیں گے نمائندہ لاہور نیوز اقصیٰ مختار سے۔ جی اقصیٰ، بتائیے گا کتنی بڑی تعداد میں طلبہ یہاں پر موجود ہیں؟ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں مسلم ٹاؤن پہ پنجاب کالج کے ایڈمیشن آفس کے باہر، اور یہاں پر کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ پرسوں میٹرک کا رزلٹ آ گیا، اور میٹرک کے بعد جو بڑا فیصلہ ہوتا ہے، اہم فیصلہ ہوتا ہے، وہ یہ ہوتا ہے کہ اچھے کالج میں بچے کا جو ہے وہ ایڈمیشن کرایا جائے۔ طلبہ و طالبات کی بھی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ اچھے کالج میں پڑھیں تاکہ انٹر جو ہے وہ اچھے نمبروں سے پاس کرے اور اپنے تعلیمی میدان میں آگے جائے۔ اس حوالے سے پنجاب کالج کا امیج شروع سے ہی بہت اچھا ہے، اور اسکالرشپ بھی جو ہے یہاں پہ مل رہی ہیں۔ پنجاب کالج میں داخلہ فارم جمع کروانے کی آخری تاریخ جو ہے وہ 7 اگست ہے، جبکہ پہلی لسٹ جو ہے وہ 13 اگست کو آویزاں کی جائے گی۔ یہاں پر اسکالرشپس بھی مل رہی ہیں، آئی کام کے لیے، آئی سی ایس کے لیے، اس کے ساتھ ساتھ پری انجینئرنگ اور پری میڈیکل کے لیے بھی 75% مارکس ہیں، جن کے زیادہ مارکس ہیں پری انجینئرنگ اور پری میڈیکل کے لیے، ان کو بھی اسکالرشپ دی جا رہی ہے۔ میرے ساتھ یہاں پر ایک ایسی فیملی موجود ہے جو کہ اپنی بچی کا جو ہے یہاں پر ایڈمیشن کروانے کے لیے یہاں پر آئی ہے، داخلہ فارم لینے کے لیے آئی ہے۔ ان سے جانتے ہیں کہ پنجاب کالج کو ہی کیوں انہوں نے سلیکٹ کیا ہے اور کتنے مارکس ہیں ان کے۔ جی آپ بتاؤ کہ کتنے مارکس ہیں آپ کے میٹرک میں؟ 973 ہیں۔ تو بہت اچھے مارکس ہیں۔ اچھا بتاؤ کہ پنجاب کالج میں جو ایڈمیشن فارم لینے آئی ہو، پنجاب کالج کو کیوں سلیکٹ کیا؟ میری بہن نے بھی پڑھا ہے تو میں نے کہا کہ اچھا کالج ہے، ایک تو وہ دے رہے ہیں اسکالرشپ، تو سارا اچھا سا نام ہے اس کا، اتنی برانچز ہیں، اس لیے میں نے کہا کہ ادھر ہی آتے ہیں۔ جی بالکل، پنجاب کالج کی پڑھائی اچھی ہے، ان کو ایسا لگتا ہے، اس وجہ سے یہ پنجاب کالج میں ایڈمیشن لینے کے لیے آئی ہیں۔ ان کے یہاں پر والدہ بھی موجود ہے، بھائی بھی موجود ہے، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ جی آنٹی، آپ بتائیے کہ آپ نے اپنی بڑی بیٹی کو بھی پنجاب کالج میں پڑھایا، آپ چھوٹی بیٹی کو بھی یہاں پڑھا رہی ہیں، تو اس کا کیا آپ کی ریزن کیا ہے مین؟ ان کا اسکالرشپ بھی اچھا دیتے ہیں، اور یہ کہ اسٹڈی بھی اچھی ہے، پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ ان ٹچ رہتے ہیں سب سے بڑی بات یہ۔ جی بالکل، یہ بھی بہت زیادہ سیٹسفائیڈ ہیں۔ یہاں پر ایک ان کے بیٹے بھی موجود ہیں جو ابھی اسکول میں پڑھتے ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ ان کے فیوچر کے کیا پلانز ہیں۔ جی آپ بتاؤ، فیوچر میں آپ میٹرک کے بعد کون سے کالج میں جاؤ گے؟ پنجاب کالج ہی جاؤں گا۔ پنجاب کالج میں۔ پنجاب کالج میں کیوں آؤ گے، کیا وجہ ہے؟ کیونکہ سب ادھر سارے سسٹر وغیرہ سے پڑھے ہوئے ہیں پنجاب کالج میں۔ جی بالکل، یہ پوری فیملی جو ہے یہ پنجاب کالج کی ہو کے رہ گئی، کیونکہ یہ یہاں کی پڑھائی سے کافی سیٹسفائیڈ ہے، اور یہ دیکھا بھی گیا ہے کہ پنجاب کالج میں خاص طور پر فرسٹ اور سیکنڈ ایئر کے جو انٹرمیڈیٹ کے جو پیپرز ہوتے ہیں ان میں پنجاب کالج کا رزلٹ جو ہے وہ سب سے اچھا آتا ہے، اور بچے جو ہیں وہ بہت زیادہ مارکس لیتے ہیں، اور آج کل ویسے بھی اتنا زیادہ کمپٹیشن کا دور ہے، جو بچہ جو ہے جتنے زیادہ مارکس لیتا ہے وہ آگے جاتا ہے، اور مانا بھی یہی جاتا ہے کہ جو 9ویں 10ویں اور 11ویں 12ویں یہ 4 سال ڈور آف نالج ہے پنجاب کالج، تبھی تو تمام طلبہ و طالبات خواہش مند ہیں پنجاب کالج میں ہی داخلہ لینے کے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ کوئین میری کالج میں بھی پراسپیکٹس ملنا شروع ہو گئے۔ کالج انتظامیہ کی جانب سے کالج کے گیٹ تاخیر سے کھولے جانے کے باعث طلبہ اور والدین کو اذیت کا سامنا کرنا پڑا۔ مزید اس حوالے سے جانتے ہیں ہماری نمائندہ ماہنور خالد سے، جو کہ کالج کے باہر موجود ہیں۔ جی ماہنور، بتائیے گا کیا صورتحال ہے وہاں پر؟ جی میں کوئین میری کالج کے باہر موجود ہوں، چونکہ میٹرک کا رزلٹ آ چکا ہے تو اس سلسلے میں جو پراسپیکٹس ملنے شروع ہو گئے ہیں، تو بچیاں جو ہے یہاں پراسپیکٹس لینے آ رہی ہیں تاکہ یہاں پہ ایڈمیشن کروایا جا سکے، والدین جو ہیں ان کے ساتھ آئیں۔ لیکن جب ہم یہاں پہنچے تو یہاں پہ مسائل ہی کچھ اور تھے۔ پہلے تو شہری یہ شکایات کرتے نظر آ رہے تھے کہ دروازہ جو ہے بہت دیر سے کھولا گیا، جس کے باعث باہر ٹریفک جو تھی وہ بہت بڑھ گئی، اور ٹریفک وارڈن نے آ کے یہاں پہ گیٹس کھلوائے۔ اور مجھے بتائیے گا آپ کو کیا مسائل آج دیکھنے پڑے ادھر؟ جی اندر آئیں، اندر تو پہلے نمبر پہ تو گارڈ نہیں اندر داخل ہونے دیتے، جب اندر چلتے ہیں تو اندر جاتے ہیں تو اندر لائنیں لگی ہوئی ہیں، رش لگا ہوا، تو انہوں نے کوئی اتنا تعاون نہیں کیا بلکہ دھکے دیتے ہیں، اور جب لائن میں کھڑے ہوتے ہیں تو وہ ایک بندے کو 10 منٹ 15 منٹ لگا دیتے ہیں۔ بالکل، ہم نے دیکھا ایک بندے کو 10 سے 15 منٹ لگائے جا رہے ہیں۔ اچھا مجھے بتاؤ، ایڈمیشن لینے تم یہاں پہ آئی ہو پراسپیکٹس لینے، کیا کہو گی کیسے انتظامات کیے ہیں اندر؟ میں یہ کہوں گی کہ پہلے تو ہم لوگ آئے ہیں، دروازہ نہیں کھلا ہوا تھا، ہم لوگ باہر کافی دیر کھڑے رہے ہیں، خواتین اور مرد لائنیں اندر جانے کے لیے، خواتین جا رہی ہیں، مرد جا رہے ہیں، مینس کے لڑائی ہو رہی ہے، اور اندر جا کے دروازہ کھولا انہوں نے تو اندر جا کے کافی لمبی لائنز بنی ہوئی ہیں۔ عورتیں بہت گرمی میں، تو کوئی پنکھے کا کوئی انتظام نہیں ہے، کوئی ہوا کا کوئی انتظام نہیں، پنکھے کا انتظام نہیں ہے، ہم لیڈیز کھڑے ہیں دھوپ میں، چل ملاتی دھوپ میں، اندر دروازہ نہیں کھول رہے تھے، بہت لیٹ گیٹ کھلا ہے، اس کے بعد اندر بہت گرمی ہے، دھکم پیل ہو رہی ہے۔ لینے تو یہ پراسپیکٹس آئے تھے، لیکن یہاں پہ مسائل اتنے زیادہ ہیں کہ بچے بھی پریشان ہیں، ان کے والدین بھی پریشان ہیں کہ آفس جانے کو وہ دیر ہو چکی تھی، اور اندر بھی کوئی انتظامات نہیں ہے، گرمی بہت زیادہ ہے۔ تو شہریوں کا یہی ہے کہ گرمی کا تھوڑا سا کر دیا جاتا ہے، کوئی بیٹھنے کی بہت جگہ دی۔ شکریہ ماہنور خالد۔ میٹرک کے رزلٹ کے بعد انٹرمیڈیٹ کے لیے داخلوں کا آغاز ہو گیا۔ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی میں بھی داخلہ فارم ملنا شروع ہو گئے، اور آن لائن فارم بھی دستیاب ہیں۔ آخری تاریخ 2 اگست مقرر، اور پہلی میرٹ لسٹ 5 اگست کو چسپاں ہوگی۔ مزید جانیں گے وہاں پر موجود اپنے نمائندے فرحان خالد سے۔ جی فرحان خالد، کیا صورتحال ہے یہاں؟
जी बिल्कुल, इस वक्त मैं गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में मौजूद हूँ। यहाँ पर एडमिशन जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं। यहाँ से जो है वो दाखिला फॉर्म भी मिल रहे हैं। यहाँ पर एक तो ऑनलाइन फॉर्म सिस्टम भी मौजूद है। बैंक इनकी जो ऑनलाइन वेबसाइट है वहाँ से हम फॉर्म डाउनलोड कर 250 रुपये का बैंक ड्राफ्ट लगाकर यहाँ पर जो तलबा हैं वो यहाँ पर जो है जमा करवा सकते हैं। इसी तरह यहाँ पर जो है यहाँ से भी जो है वो 200 रुपये का प्रॉस्पेक्टस जो है वो मिल रहा है। और आखिरी तारीख जो है वो फॉर्म सबमिट करवाने की वो 2 अगस्त मुकर्रर की गई है और पहली लिस्ट जो है वो 5 अगस्त को लगेगी। और आपको बताऊँ कि गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी जो है यकीन तलबा तलबात का एक ख्वाब होता है यहाँ पर एडमिशन लेना, लेकिन इंटर में सिर्फ जो है ये बॉयज़ की जगह है। यहाँ पर इंटर में सिर्फ लड़के यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। पिछले साल एफएससी प्री इंजीनियरिंग का मेरिट जो था वो 1035 नंबर थे। इसी तरह जो एफएससी जो है प्री मेडिकल का यहाँ पर जो मेरिट था वो 1043 नंबर थे। तो देखते हैं इस साल जो है वो क्या मेरिट आया, क्योंकि यहाँ पर इंतजामिया से भी हमारी बात हुई। उनका ये कहना था कि मेरिट जो है गवर्नमेंट कॉलेज का हर साल बढ़ता है और यकीनन जो क्रीम होती है, जो ज़हीन तलबा और तलबात हैं जो टॉप मेरिट पे आते हैं वही यहाँ पर जो है एडमिशन लेने में कामयाब होते हैं। तो यहाँ पर तलबात की जो एक बड़ी तादाद जो है मौजूद है। तो यहाँ पे जो है मुख्तलिफ स्टूडेंट्स यहाँ पर आए हुए हैं, मुख्तलिफ, क्योंकि पूरे पाकिस्तान से स्टूडेंट्स जो होते हैं उनकी ख्वाहिश होती है कि मैट्रिक के बाद जो है वो एफएससी के अंदर दाखिला जो है गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में लें। तो देखते हैं कि इस साल जो है लिस्टें लगेंगी, क्या मेरिट आएगा और कौन खुश नसीब तलबा और तलबात हैं जिनको गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिलेगा। जी, मैट्रिक इम्तिहानात 2017 लाहौर डिवीजन में सीटों की कमी के बायस सरकारी कॉलेजेस से 1,07,000 तलबा दाखिलों से महरूम रहेंगे। बात करेंगे अपने नुमाइंदे सज्जाद कासमी से। सज्जाद, आगाह कीजिएगा, क्या मामला है ये? जी, लाहौर बोर्ड में कुल 1,67,131 तलबा पास हुए हैं, मगर इसके बरक्स लाहौर डिवीजन में मौजूदा 4 अजला के 104 कॉलेज में तलबा तलबात के लिए सिर्फ 60,000 सीटें मौजूद हैं, जबकि पास होने वाले तलबा की तादाद 1,67,131 बनती है। अगर 60,000 तलबा को सरकारी कॉलेज में दाखिला मिल जाए तो इसके बावजूद 1,07,131 तलबा सरकारी कॉलेज में दाखिलों से महरूम रह जाएंगे और इनको मजबूरन निजी कॉलेज का रुख करना पड़ेगा, जबकि हमारे सोसाइटी में निजी कॉलेज में अच्छे नंबर हासिल करने वालों को सिर्फ स्कॉलरशिप मिलती है और कम नंबर वाले नौजवानों को निजी कॉलेज में फीसें ना देने के बाद हायर एजुकेशन में जाने की बजाय फैक्ट्रियों और दीगर शोबाजात का रुख करना पड़ेगा। इस तरह हुकूमत पंजाब की तालीमी पॉलिसी की नाकस हिकमत अमली। बहुत शुक्रिया सज्जाद काज़मी। कोट लखपत सब्जी मंडी मिसमारी ऑपरेशन चौथे रोज में दाखिल हो गया। ड्रिलिंग मशीनों से ग्रे स्ट्रक्चर को मिसमार किया जा रहा है। मजीद जानेंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज शेख जैनुल आबिदीन से। जी शेख जैन, बताइएगा, मिसमारी ऑपरेशन चौथे रोज भी जारी है? जी बिल्कुल, कोट लखपत सब्जी मंडी की अराजी वागुजार करवाने के लिए जो मसमारी का ऑपरेशन है वो चौथे रोज़ में दाखिल हो चुका है और एलडीए की जानिब से जो यहाँ पर ड्रिलिंग मशीनें और इसके अलावा डंपर्स यहाँ पर लगाए गए हैं वो इमारतों की मसमारी के लिए ज़ोरों शोर से काम कर रही हैं। अभी तक तकरीबन 80 से ज़ायद जो इमारतें हैं और जो शेड हैं वो मसमार कर दिए गए हैं, ताहम अभी भी मसमारी का अमल जो जारी है। आप मेरे अकम में देख सकते हैं कि इस वक्त जो एलडीए की ड्रिलिंग मशीनें हैं वो इमारत को गिराने के लिए काम कर रही हैं। इससे पहले इनका जो स्ट्रक्चर था उसको रिमूव किया गया, ताहम जब ग्रे स्ट्रक्चर रह गया तो उसको भी मसमारी के लिए भी ड्रिलिंग मशीनें काम कर रही हैं। दूसरी जानिब देखा जाए तो इसके साथ जो मुल्हिका इमारतें थी जहां पर यहाँ पर कुछ 3-3 मंजिला इमारतें बनाई की थी, अब मुकम्मल तौर पर मसमार हो चुकी हैं और अभी तक यहाँ पर सिर्फ मलबा ही रह गया है। जब ये मसमारी का ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया जाएगा फिर उसके बाद इस मलबे को हटाने के लिए काम शुरू किया जाएगा। दूसरी जानिब जो कि कोट लखपत सब्जी मंडी फिरोजपुर रोड के फ्रंट के ऊपर दुकानें हैं वहाँ पर भी एलडीए के एक डंपर और एक ड्रिलिंग मशीन काम कर रही है और वहाँ पर भी जो एक कसीरुल मंजिला बिल्डिंग थी उसकी मसमारी के लिए जो ऑपरेशन है वो जारी है। इसके अलावा जब मुकम्मल कर लिया जाएगा ये सारा ऑपरेशन तो फिर उसके बाद इस जो यहाँ पर मलबा रह जाएगा उसको हटाने के लिए जो ऑपरेशन है वो स्टार्ट किया जाएगा। ताहम जो एलडीए की जानिब से इस ऑपरेशन की जो निगरानी है वो डायरेक्टर इन्फोर्समेंट शकील भट्टी और डायरेक्टर कमर्शलाइजेशन इकबाल फरीद कर रहे हैं। एलडीए की टीमें 2 शिफ्टों में काम कर रही हैं, 16 घंटे यहाँ पर मसमारी का ऑपरेशन जोरों शोर से जारी है। बहुत शुक्रिया शेख जैनुल आबिदीन आपका। आगे बढ़ते हुए खबर दें आपको, चेयरमैन ऑरेंज लाइन स्टेयरिंग कमेटी ख्वाजा अहमद हसन की सदारत में ऑरेंज लाइन कॉरिडोर की नबाताती तज़ीनो आराइश के हवाले से इजलास हुआ है। बात करेंगे रजा ताहिर में से। रजा ताहिर, बताइएगा इजलास में क्या अहम फैसले किए गए? इजलास में पीएचए की जो अफसरान थे वो यहाँ पे शरीक थे। एलडीए के चीफ इंजीनियर सिराज सईद यहाँ पे मौजूद थे, इसके अलावा नेस्पा के भी अफसरान यहाँ पर मौजूद थे और इजलास के अंदर ये चीज़ ज़ेरे गौर आई कि जो कॉरिडोर है ऑरेंज लाइन का उसकी तज़ीनो आराइश के अंदर जो पौधे इस्तेमाल करने हैं वो किस तरीके से होंगे, उसके उनके लिए पिट्स कहाँ पर बनाए जाएंगे, किस तरीके से जो उसका पूरा ट्रैक है उसको सजाया जाएगा ताकि वहाँ पर आने वाले जो लोग हैं उनको जब वो सफ़र तो करें लेकिन उनकी जो एक जमालियाती वहाँ पर जो ऑरेंज लाइन ट्रैक का जो एक एस्पेक्ट है वो भी एक बेहतर हो जाए। इस हवाले से यहाँ पर जो ख्वाजा हसन थे। बहुत शुक्रिया रजा ताहिर आपका।
JIT रिपोर्ट के बाद वज़ीर-ए-आज़म से इस्तीफे का मामला। लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का हफ्तावार एहतजाज जारी है और इस वक्त सदर हाई कोर्ट बार चौधरी जुल्फ़िकार खिताब कर रहे हैं। कुछ दोस्तों ने कहा कि नापुख्ता क़यादत ने एक ऐसा बात कह दी। 20 अप्रैल को जजमेंट आई, 22 को हमने रेजिग्नेशन मांगा तो लोगों ने कहा, और वो उन लोगों ने भी कहा जो आज हमारे साथ शामिल हैं, और आज ये पूरी कौम का नारा बन गया कि हम किसी गवर्नमेंट गिराने की बात नहीं करते। गोंदा साहब, मैं आपसे ये बात बड़ी वाज़ेह कह दूं, हम किसी इलेक्टेड जमहूरी गवर्नमेंट को गिराने की बात नहीं करते। हम कहते हैं कि हाउस का कस्टोडियन हाउस अपने में से मुंतखब करे और जमहूरी गवर्नमेंट अपना जमहूरी किरदार अदा करे और नए इलेक्शन अपने मुकर्रर वक्त पर हों। ये हमारा मुतालबा भी है और हम इसको बारहा पहले दिन से आज तक कहते रहे हैं। हमारा कोई ऐसा मुतालबा नहीं कि इस मुल्क में कोई गैर जमहूरी बात हो, कोई शब खून मारे, कोई डिक्टेटर आए, कोई इस तरह का मामला हो। हम तो वो बात कहते हैं कि एक रेलवे के PN के ख़िलाफ़ कोई कंप्लेंट आ जाए तो वो बेचारा उस वक्त तक रिस्टोर्ड नहीं होता, वो बेचारा उस वक्त तक अपनी पोजीशन पे नहीं आता जब तक कि वो अपने आप को एक्सोनरेट ना कर दे। कल मैंने एक केस किया एक जज साहब के पास, तो उसके ख़िलाफ़ एक छोटा सा इल्ज़ाम था। बखर से एक हमारे MPA थे, मैं नाम नहीं लेना चाहता, मैं उनको बड़ा ज़ाती तौर पर जानता हूँ, कि उन्होंने कहा मैं उनके ऑफिस में गया, उन्होंने मुझे वो ड्यू रिस्पेक्ट नहीं दी, मुझे उन्होंने प्रोटोकॉल नहीं की दिया, और मैं ये कहता हूँ कि उसको जो है वो ट्रांसफ़र किया जाए। तो अरबाब इख्तियार ने क्या किया, ट्रांसफ़र तो छोटी। सदर हाईकोर्ट बार चौधरी जुल्फ़िकार का ये कहना था कि हम जमहूरियत को डिरेल नहीं करना चाहते, हम नहीं चाहते कि कोई शब खून मारे। पब्लिक और प्राइवेट स्कूल्स में सिक्योरिटी ऑडिट के लिए डिप्टी कमिश्नर्स और एडमिनिस्ट्रेटर डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटीज को मरासला जारी कर दिया गया है। मजीद जानेंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ इमरान लतीफ़ से। जी इमरान। मॉनिटरिंग फॉर स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानिब से तमाम डिप्टी कमिश्नर, एडमिनिस्ट्रेटर, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटीज को हिदायत की गई है पंजाब के तमाम A और A+ कैटेगरी के जो तालीमी इदारे हैं उनकी सिक्योरिटी ऑडिट को एक बार फिर किया जाए। नोटिफिकेशन में कहा गया गर्मियों की तातीलात खत्म होने से कबल इस बात को यकीनी बनाया जाए कि डिस्ट्रिक्ट सिक्योरिटी कमेटी होम डिपार्टमेंट की तरफ से जारी सिक्योरिटी के हवाले से SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाया ताकि किसी भी किस्म के नाखुशगवार वाक़े से बचा जा सके। जी बहुत शुक्रिया इमरान लतीफ़, आप हमें अपडेट कर रहे थे। वज़ीर-ए-आज़म के मामले खुसूसी आसिफ करवानी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आपको बराह रास्त ये चलते। अपने कायद वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब और पार्टी की तमाम दीगर क़यादत का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने एक अपने वर्कर को, मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की वर्कर क्लास से है और मैं फ़ख्र करता हूँ कि मैं नवाज़ शरीफ का और शहबाज शरीफ का एक वर्कर हूँ और आज अपने वालिदैन की दुआओं से, दोस्तों की दुआओं से अल्लाह ताला ने मुझे ये ज़िम्मेदारी दी है और मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे इसमें कामयाबी अता फरमाए और मेरा हर लम्हा, हर वक्त पाकिस्तान की खिदमत करने में सर्फ हो। जहाँ तक और इस मौका पर मैं अपने जो साथी हैं, मेरे साथ यहाँ तशरीफ़ लाए, उनका भी मैं शुक्रगुज़ार हूँ। पीर अशरफ साहब का, रमज़ान भट्टी साहब का और दीगर सब दोस्तों का, भुट्टा साहब का। लेकिन जो सवाल मेरे भाई ने किया है, आज मेरा ख्याल आज इसको आज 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 जो सवाल और जवाब का सिलसिला है उसको इसी मेरे ख्याल मौके की मुनासबत से रखा जाए। मेहरबानी जी। कोई और बात करनी है जी? देखें, मेरे इल्म में कोई ऐसा बात नहीं है कि जो मैं बता सकूं। हाँ, मुस्लिम लीग नून एक पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है और हर चौधरी निसार साहब हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम हैं
اور وہ بہت پاکستان کے ایک سینئر زیرک سیاستدان ہیں، تجربہ کار ہیں، اور ان کی رائے ہو سکتی ہے، ہر شخص اپنی رائے رکھ سکتا ہے، پارٹیوں میں ڈفرینس آف رائے ہوتی ہیں، مختلف رائے ہوتی ہیں، اور ہمیں ہر ایک کی رائے کا احترام کرنا چاہیے۔ نواز شریف صاحب ہر ایک کی رائے کا احترام کرتے ہیں، اور یہ اپنی رائے دینا یا پارٹی کے مفاد میں کوئی بات کرنا یہ حق ہے کسی کا، اس پر میرا خیال ہے ہمیں کوئی فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ عمران صاحب، آپ لوگ اس کی طرف بتا دیجیے کہ کیا نعمان بیگ صاحب نے کاغذات واپس لے لیے؟ آپ نے کہا کہ آپ بلا مقابلہ جیت گئے۔ نعمان صاحب نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ واپس لے رہے ہیں، لکھ کے دے دیے، لکھ کے وہ دے رہے ہیں۔ یہ نعمان صاحب بیٹھے ہیں نا جی، سوال بابر اعوان کی سیٹ پر آپ آئے ہیں، تو کیا بابر اعوان کا اثر آپ میں ہوگا تھوڑا سا؟ میرا خیال ہے کہ اگر آپ میرے اور میرے خاندان کے سیاسی ماضی پر ایک نظر ڈال لیں تو آپ کو آپ کے اس سوال کا جواب مل جائے گا۔ تو بابر اعوان کا خاندان جی اور کوئی سوال ہے یا؟ آپ کے جو سیاسی مخالفین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ نون لیگ جو ہے کاما گروپ بننے جا رہی ہے، یہ ان کا یہ الزام ٹھیک ہے؟ یہ اس ملک میں میرے بھائی پچھلے خصوصاً 1 سال سے سوائے الزامات کے ہو کیا رہا ہے؟ الزامات کی سیاست ہو رہی ہے، جھوٹ کی سیاست ہو رہی ہے، بہتان کی سیاست ہو رہی ہے، اور یہ جو آپ نے سوال کیا ہے اس کے بارے میں ایک تفصیلی جواب جو ہے وہ سپریم کورٹ میں جمع کرا دیا گیا۔ آپ کی جانب سے سازش کا ذکر ہوتا ہے، لیکن ابھی تک وہ جو سازش کر رہے ہیں ان کے نام بھی منظر یہاں پر نہیں آئے، تو کیا یہ ایسا نہیں ہے کہ صرف عدلیہ کو پریشرائز کرنے کے لیے کیا گیا تھا؟ اگر آپ کے حق میں فیصلہ آ جائے تو سمجھیں کہ سازش نہیں ہو رہی ہے، اگر نہیں آتا تو سمجھے سازش ہو رہی ہے، کیا کہنا؟ میرے بھائی ہم تو عدلیہ کا احترام کرنے والے لوگ ہیں، اور جو سازش ہے اس کے لیے ذرا تھوڑا سا آپ بھی صبر کریں، جو بھی ہوگا وہ سب بہت جلد سامنے آ جائے گا۔ حفیظ صاحب تسی گل آصف صاحب یہ بتائیے کہ ایک سوال ایسے عام آدمی پوچھتا ہے کہ عدلیہ میں جو کچھ ہو رہا ہے اور جو پاناما کے حوالے سے باتیں، وزیر اعظم کے معاون خصوصی آصف کرمانی کاغذات کی جانچ پڑتال کے لیے صوبائی الیکشن کمیشن پہنچے۔ اس موقع پر انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی، اور اہم خبر یہ ہے کہ وہ بلا مقابلہ سینیٹر منتخب ہو گئے ہیں، اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ سینٹ کی نشست بابر اعوان کے مستعفی ہونے کے بعد خالی ہوئی تھی۔ محکمہ داخلہ نے 8 لاکھ اسلحہ لائسنس کی کمپیوٹرائزیشن کا عمل مکمل کر لیا ہے۔ مزید جانتے ہیں فاروق بوتلا سے۔ جی فاروق بوتلا، آگاہ کیجیے گا، کیا تفصیلات ہیں؟ محکمہ داخلہ نے 8 لاکھ اسلحہ لائسنس کی کمپیوٹرائزیشن کا عمل مکمل کر لیا ہے۔ محکمہ داخلہ کی جانب سے 8 لاکھ اسلحہ لائسنس کی کمپیوٹرائزیشن کا عمل مکمل کر لیا گیا۔ شہر بھر کے اسلحہ ڈیلرز کی اسکروٹنی کا عمل بھی جاری ہے، جبکہ دیگر اسلحہ کے اسلحہ ڈیلرز کو گروپس کی شکل میں بلایا گیا ہے۔ بجلی فراہمی کی بہتری کے لیے بڑا اقدام، لیسکو کے گریڈ سٹیشنز کی اپ گریڈیشن پر کام جاری ہے۔ مزید جانیں گے نمائندہ لاہور نیوز رانا فہد سے۔ جی رانا فہد، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کی جانب سے بجلی کے ترسیلی نظام کو بہتر بنانے کے لیے جو ہے اقدامات کیے جا رہے ہیں، اس حوالے سے لو وولٹیج اور ٹرپنگ کو ختم کیا جائے گا۔ لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی نے جتنے بھی جو ہے وہ ریجن میں 66 kV کے گریڈ اسٹیشن ہیں ان کی تعداد کا بڑھا رہے ہیں، اور اس کو جو ہے وہ 132 میں تبدیل کیا جا رہا ہے۔ لیسکو نے جو ہے اس حوالے سے کنگن پور اور مولن وال گریڈ کو جو ہے وہ 132 kV پر اپ گریڈ کر دیا ہے۔ اس سے جو ہے وہ مختلف علاقوں میں جہاں کم وولٹیج کی شکایات تھی اور جو ہے وہ ٹرپنگ کی شکایات تھی، بہت شکریہ رانا فہد۔ ورلڈ بینک کے احکامات پر ٹیپا نے ریکارڈ آن لائن کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ بات کریں گے اپنے نمائندے شیخ زین العابدین سے۔ شیخ زین، بتائیے گا کب تک ٹیپا جو تمام تر ریکارڈ ہے اس کو آن لائن کر لے گا؟ غیر ملک جو ورلڈ بینک کی جانب سے احکامات جاری کیے گئے تھے کہ پنجاب حکومت کے جتنے بھی ادارے ہیں، سرکاری ادارے، وہ اپنا ریکارڈ آن لائن کریں، تو اس سلسلے میں ٹیپا نے اپنے تمام تر منصوبہ جات اور ٹریفک انجینئرنگ کی فراہمی کے لیے اپنا ریکارڈ آن لائن کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس سلسلے میں چیف انجینئر ٹیپا سیف الرحمان کی جانب سے جو چیئرمین پی اے ٹی پی ہیں ان کو ایک خط لکھا گیا، اور اس خط میں ان سے یہ درخواست کی گئی ہے کہ ٹیپا کا جتنا بھی ریکارڈ ہے اس کو آن لائن کرنے کے لیے ایک ویب سائٹ ڈیزائن کی جائے، اور یہ ویب سائٹ آٹومیٹڈ ہو، تاکہ اگر شہر میں کوئی ٹریفک کے مسائل ہیں تو شہریوں کو اس ٹریفک کے مسائل سمجھنے کے لیے، اور اگر کسی جگہ پر رش ہے تو اس رش سے بچنے کے لیے اس ویب سائٹ کا سہارا لینا پڑے، تو اس سلسلے میں جو خط ہے وہ چیئرمین پی اے ٹی پی کو ارسال کر دیا گیا ہے۔ بہت شکریہ شیخ زین العابدین۔ صاف پانی پروجیکٹ میں مبینہ کرپشن کی تحقیقات حتمی مراحل میں داخل ہو گئیں۔
चंद दिनों में अफसरों की गिरफ्तारियां मतवक्के हैं। मजीद जानेंगे नुमाइंदा खुसूसी मियां अफजल से। जी मियां अफजल, बताइएगा तहकीकात कब तक मुकम्मल कर ली जाएंगी? जी, तहकीकात एंटी करप्शन ने जो है तकरीबन मुकम्मल कर ली गई हैं और एक हफ्ते के अंदर अंदर आला अफसरान की जो गिरफ्तारी अमल में आ सकती है। मैं यहाँ पे ये भी आपको बताऊं कि बहुत सारे अफसरान इसमें जो आला अफसरान हैं, वसीम अजमल नामी जो एग्जेक्टिव अफसर थे और इसको रन कर रहे थे, वो इन दिनों मुल्क से बाहर फरार होने में कामयाब हो चुके हैं, जबकि दीगर अफसरान फरार होने के चक्करों में हैं, जिस पर एंटी करप्शन ने अपनी गिरफ्त जो है ना वो मजबूत, क्योंकि वज़ीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ के हुक्म पर ये इंक्वायरी शुरू हुई थी और ये अंत की अंजाम को पहुंचने को तैयार है। जी बहुत शुक्रिया मियां अफजल। उधर महकमा एक्साइज ने शहरियों को प्रॉपर्टी टैक्स के नोटिस भेजना शुरू कर दिए हैं। बात करेंगे अपने नुमाइंदे ज़िशान मलिक से। जी ज़िशान मलिक, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, महकमा एक्साइज की जानिब से शहरियों को प्रॉपर्टी टैक्स के नोटिस भेजना शुरू कर दिए गए हैं। ईटीओ जोन 8 हाफिज या मुस्तफा की सरबराही में रामा इकबाल टाउन, नरगिस ब्लॉक, कश्मीर ब्लॉक में 20 इलाकों में नोटिस भेजे गए हैं और शहरियों को 30 सितंबर तक की डेडलाइन दी गई है कि 30 सितंबर तक वो 10% रियायत के साथ प्रॉपर्टी टैक्स अदा कर सकते हैं। एक्साइज हकाम का कहना है कि 30 सितंबर के बाद जो टैक्स नहीं अदा करेगा उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी, उनकी जायदादों को सील भी किया जा सकता है। इस हवाले से ईटीओ हाफिज या मुस्तफा, बहुत शुक्रिया ज़िशान मलिक अपडेट करने का। लाहौर हाईकोर्ट में रोटरी कार लिफ्ट पार्किंग पर गाड़ियां पार्क करने का अमल शुरू हो गया है। तफसीलात जानते हैं उमर शाकिर से। जी उमर शाकिर, बताइएगा मुस्तफीद हुआ जा रहा है इस रोटरी पार्किंग सिस्टम से? जी, वुकला और साइलिन के लिए खुशखबरी ये है कि लाहौर हाई कोर्ट की तारीख में पहली दफ़ा रोटरी कार लिफ्ट पार्किंग जो कि जदीद कार लिफ्ट पार्किंग है उस पर आज टेस्टिंग का अमल जो है वो शुरू हो चुका है। अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके तो रोटरी कार लिफ्ट पार्किंग जहाँ पर गाड़ियाँ पार्क हो सकती हैं, कम रकबे पर ज़्यादा से ज़्यादा गाड़ियाँ पार्क हो सकेंगी और इस पर आज जो है वो टेस्टिंग का अमल जारी है। मुख्तलिफ गाड़ियाँ जो हैं वो इस कार लिफ्ट पार्किंग पर पार्क की जा रही हैं और इस रोटरी कार लिफ्ट पार्किंग का जो टेस्टिंग का अमल है वो किया जा रहा है। साइलिन और वुकला जो है वो काफ़ी खुश दिखाई दे रहे हैं कि कार लिफ्ट पार्किंग से जो है वो लाहौर हाई कोर्ट के इतराफ़ में जो पार्किंग के मसाइल हैं वुकला और साइलिन को उन पर काबू पाया जा सकेगा और लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन और जो डीसी लाहौर जो है लॉर्ड मेयर वो तवक्को की जा रही है कि इस कार लिफ्ट पार्किंग का जो है वो जल्द इफ्तिताह करेंगे। बहुत शुक्रिया उमर शाकिर। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे ब्रेक के बाद। आप रहिए लाहौर न्यूज़ के साथ। नून लीग के डॉक्टर आसिफ करमानी बिला मुकाबला सेनेटर मुंतखब। पीटीआई और पीपल्स पार्टी ने कागजात नामजदगी जमा नहीं कराए। इलेक्शन कमीशन। लाहौर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन का इजलास, वकला का वजीर आजम से इस्तीफे का मुतालबा। सनती मजदूरों के लिए लाहौर चैम्बर की जानिब से मोबाइल अस्पताल का इफ्तिताह। मजदूरों के फ्री टेस्ट और इलाज मुआलजा होगा। लाहौर न्यूज़ फटाफट के बाद आपको बताएं, डीसी लाहौर सुमेर अहमद सैयद की जेर निगरानी जामिया मस्जिदों को एनओसी देने के हवाले से इजलास में डिस्ट्रिक्ट मस्जिद कमेटी के अरकान ने शिरकत की। 4 मस्जिदों की तामीर की इजाजत लेने का जायजा भी लिया गया है। बात करेंगे अपने नुमाइंदे इमरान मलिक से। जी इमरान, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, डीसी लाहौर सुमेर अहमद सैयद की ज़ेर सदारत आज इजलास हुआ है और इसमें डिस्ट्रिक्ट इंटेलिजेंस कमेटी भी बैठी थी और डिस्ट्रिक्ट जामिया मस्जिद की कमेटियां भी बैठी हुई थी और इनमें 4 मस्जिदों के एनओसी का मामला था, जिसमें एक मस्जिद जो आमर टाउन कनाल बैंक पे मौजूद है उसको एनओसी दे दिया गया है। 3 जो मस्जिदें हैं उनके केस डेफर कर दिए गए हैं, उनको केसों को मुलतवी कर दिया गया है। वो 3 मस्जिद जो हैं ये समनाबाद टाउन और वागा टाउन में मौजूद थी। इनके केसों को इसलिए डेफर किया गया है कि अभी इनके केसों को मजीद समाअत के लिए रखा गया है और इनका असर नो जायजा लिया जाएगा दोबारा से, चूँकि ये एक डिस्ट्रिक्ट मेंबर कमेटी जो है जामिया मस्जिद उसमें तमाम जो अरकान हैं वो मौजूद होते हैं कि मुशावरत से डीसी लाहौर जो है वो इनका एनओसी देते हैं, जिस पर उनकी जो मुशावरत थी। बहुत शुक्रिया इमरान मलिक। मोटापा खत्म हुआ या नहीं हुआ, लेकिन मोटे रेस्क्यू अफसरों और एहलकारों की डेडलाइन खत्म हो गई। मोटे अफसरों और एहलकारों को 1 अगस्त को इमरजेंसी सर्विसेज अकेडमी में तलब कर लिया गया। मजीद जानेंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ अदनान भट्टी से। जी अदनान भट्टी, डेडलाइन खत्म हो गई एहलकारों की?
جی بالکل، موٹے ریسکیو افسران و اہلکاروں کی ڈیڈ لائن ختم ہو گئی ہے۔ بار بار وزن کم کرنے اور خود کو فٹ کرنے کے موقع دینے کے بعد موٹے ریسکیو افسران و اہلکاروں کو 1 اگست کو ایمرجنسی سروس اکیڈمی میں ریفریشر کورس پر بلا لیا گیا ہے۔ 37 اہلکاروں کی لسٹ میں 2 سینئر افسران بھی شامل ہیں اور ایمرجنسی سروس لاہور ڈاکٹر احمد رضا اور ڈپٹی ڈائریکٹر ایم انجینئر عرفان نصیر بھی اس لسٹ میں شامل ہیں۔ موٹے اہلکاروں کی فہرست میں لاہور کے ضلعی ایمرجنسی آفیسر سمیت سب سے زیادہ 9 اہلکار شامل ہیں۔ ان کو آخری موقع دیا گیا تھا اور جسمانی طور پر فٹ نہ ہونے پر ریسکیو اہلکاروں کے خلاف محکمہ نے کارروائی بھی عمل میں لائی جائے گی۔ مراسلہ جو جاری کیا گیا ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ وزن کم نہ کرنے والوں کے ایمرجنسی الاؤنس میں کٹوتی، سنشور، سروس ضبطگی اور بہت شکریہ دان بھٹی اپڈیٹ کرنے کا۔ اسٹینڈنگ کمیٹیوں کی عدم دلچسپی کے باعث 69 اہم کیسز 2.5 سال سے زیر التوا ہیں۔ کئی کمیٹیوں کی کارکردگی بھی غیر تسلی بخش ہے۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے محمد حسن رضا سے۔ جی حسن، بتائیے گا عدم دلچسپی دکھائی جا رہی ہے؟ جی بالکل، اسٹینڈنگ کمیٹیوں کی جانب سے جو ہے 69 اہم کیسز جو ہیں اس وقت 2.5 سال سے زیر التوا ہیں اور کچھ تقریباً 4 ماہ سے ہیں، کچھ اس طرح 2.5 سال سے بھی کئی کیسز زیر التوا ہیں۔ اور اس میں پنجاب اسمبلی کی اگر دیکھیں تو 38 اسٹینڈنگ کمیٹیاں ہیں جس میں 4 برس کے دوران صرف 293 اجلاس ہوئے ہیں۔ انڈسٹریز، کامرس اینڈ انویسٹمنٹ کا بھی ابھی تک کوئی اجلاس نہیں ہوا۔ کئی کمیٹیوں کی کارکردگی جو ہے غیر تسلی بخش ہے۔ پولیس آرڈر، پنجاب مفلس اور نظر انداز بچے ترمیمی بل 2017، صحت تعلیم پر بھی جواب نہ ملے، اور اسی طرح جو بزنس کی تفصیلات تھی وزیر اعلیٰ پنجاب نے مانگی تھی کہ اس سے بتایا جائے کہ اسٹینڈنگ کمیٹیوں کی پرفارمنس کیا ہے، جو اسپیکر اسمبلی کی جانب سے جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھی بھجوائی گئی اور سیکرٹری اسمبلی کی جانب سے چیف سیکرٹری پنجاب کو بھی بھجوائی گئی، جس میں یہ بتایا گیا کہ اسٹینڈنگ کمیٹیاں جو بنائی گئی ہیں اس کے چیئرمین ہیں، یہ ان کو باقاعدہ طور پہ ہر مکمل طور پہ جو ان کو جو ہے ان کو سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں، ان کو گاڑیاں دی گئی ہیں چیئرمینوں کو، لیکن ان کی پرفارمنس بہت شکریہ حسن رضا۔ برطانیہ ورلڈ بینک کے بعد قطر بھی اسکول ایجوکیشن کو مالی مدد فراہم کرے گا۔ مزید جانتے اپنے نمائندے عاطف پرویز سے۔ جی عاطف، بتائیے گا۔ جی، پاکستان کے جو اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے اس کی تعاون کے لیے، مالی سپورٹ کے لیے اب قطر میں میدان میں آ گیا، اور یہ جو معاہدہ ہو رہا ہے محکمہ اسکول ایجوکیشن اور قطر کی ایک NGO ہے ایجوکیشن اباوال، جس کے اندر معاہدہ ہو رہا ہے، اور اس کے تحت جو ہے 1000 جو اسکول ہیں ان میں ٹیکنیکل ایجو شروع کرنے کے لیے قطر جو ہے مالی سپورٹ کرے گا، اور اس کے لیے آدھا جو فنڈ ہے پنجاب حکومت جو ہے وہ قرض بینک سے لے کر بلا سود جو ہے وہ شروع کرے گا، اور جلد ہی اس معاہدے کے لیے جو ہے وزیر تعلیم اسکول رانا مشہور قطر کا دورہ کریں گے اور وہاں NGO کے حکام سے ملاقات ہوگی۔ اور بہت شکریہ عاطف پرویز آپ کا۔ محکمہ خزانہ پنجاب نے صوبہ بھر کی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز اور ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹیز کے لیے 17 ارب 97 کروڑ سے زائد کے فنڈز جاری کر دیے ہیں۔ اسی پر بات کریں گے نمائندہ لاہور نیوز فاروق بودلہ سے۔ جی فاروق بودلہ، کیا تفصیلات ہیں اس حوالے سے؟ جی بالکل، محکمہ خزانہ پنجاب سے سفیر رقم کا اور فنڈ کا ادراک کیا گیا ہے، جس کے مطابق صوبہ بھر کی جو ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز اور ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹیز کے لیے مجموعی طور پر 17 ارب 97 کروڑ سے زائد جو رقم جاری کی گئی ہے۔ جولائی 2017 کے PFC شیک کے بغیر ترقیاتی فنڈ جو ہیں اس کے حوالے سے رقم فراہم کی گئی ہے۔ پنجاب باقی لاہور سمیت 36 ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز کے لیے کل 15 ارب 25 کروڑ سے زائد رقم کا ادراک کیا گیا ہے، جس میں لاہور ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کے لیے 80 کروڑ 71 لاکھ سے جاری ہوئے ہیں، جبکہ 36 ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹیز کے لیے مجموعی طور پر 2 ارب 71 کروڑ فراہم کیے گئے ہیں، جس میں لاہور بہت شکریہ فاروق بودلہ۔ دفتر آئیں لیکن سمارٹ فونز نہ لے کر آئیں، متروکہ وقف املاک بورڈ حکام کی نرالی منطق سامنے آ گئی۔ آفس میں سمارٹ فونز لانے پر پابندی عائد کر دی گئی۔ ماضی میں بھی موبائل فونز لانے پر پابندی عائد کی گئی تھی۔ بات کریں گے اپنے نمائندے راہیل سید سے۔ راہیل، بتائیے گا یہ پابندی کیوں عائد کی گئی ہے؟ آپ کو آگاہ کریں کہ متروکہ وقف املاک بورڈ حکام کی نرالی منطق سامنے آئی ہے۔ آفس میں سمارٹ فونز لانے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ ملازمین کو سختی سے یہ کہا گیا ہے کہ آفس میں سمارٹ فونز جو ہیں وہ نہ لے کر آئے جائیں، اور ماضی میں بھی موبائل فونز لانے پر پابندی عائد کی گئی تھی۔ سمارٹ فونز کے ذریعے اہم دستاویزات کی کاپی کی جاتی ہے۔ حکام کو ایسا خدشہ لاحق ہے جس کی بنا پر یہ پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ متروکہ وقف املاک بورڈ حکام کی جانب سے آفس میں سمارٹ فونز لانے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ بات کریں گے راہیل سید ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی راہیل۔ جی، یہ متروکہ وقف املاک کے ڈپٹی سیکرٹری ہیں، اقبال صاحب نے نوٹیفیکیشن جاری کیا کہ آفس میں جو ہے متروکہ وقف املاک کو اسمارٹ فون لانا
पे पाबंदी आयद कर दी गई है, क्योंकि आला काम का शक ये है कि स्मार्ट फोन के जरिए जो जरूरी दस्तावेजात हैं उनकी फोटो कॉपीज बनाई की जाती हैं और उससे जो है उनकी तस्वीरें खींची जाती हैं, जो बाद में जो है मीडिया पे या जिधर उनके जो मुखालिफ ग्रुप हैं वो इस्तेमाल करते हैं। इस वजह से पहले भी पाबंदी आयद की गई थी। राहिल, इसके अलावा ये भी बताइएगा कि कस्टम्स प्रिवेंटिव में तैनात इंस्पेक्टर और अहलकारों ने मनपसंद जगहों पर तबादले करवाना शुरू कर दिए हैं, ये क्या मामला है? जी, ये चेयरमैन क्योंकि नए आए एफबीआई, तो उसके बाद जो कहा जा रहा है कि लाहौर के जो कलेक्टर हैं, जिसमें कलेक्टर प्रिवेंटिव का कलेक्टर प्लेसमेंट है, उनके तबादले जो है वो जल्द मुतवक्के हैं, क्योंकि कलेक्टर प्रिवेंटिव जो है वो कोर्ट पे जा रहे हैं। इस वजह से जो लोग हैं जो पार्टियां करवा के अपनी मनपसंद जगहों पर लगे हैं, और आज जो 19 जो लोग हैं जिसमें 2 सुप्रिटेंडेंट हैं, इंस्पेक्टर्स हैं और सिपाही हैं, उन्होंने अपने मनपसंद जगहों पर जो है नोटिफिकेशन करवा ली। इस तरह बहुत शुक्रिया राहिल सैयद आपका। दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी 28 जुलाई को आलमी सतह पर यौम हेपेटाइटिस मनाया जाता है। इस हवाले से म्यो अस्पताल में पाकिस्तान हेल्थ रिसर्च काउंसिल के ज़ेर तमाम आगाही वॉक का एहतमाम किया गया। इस वक्त हमारे नुमाइंदे अवैस फिर्क मौजूद हैं म्यो अस्पताल में, उनसे जानते हैं। जी अवैस, बताइएगा क्या कहना है इस मौके पर डॉक्टर्स का? जी बिल्कुल, हर साल जो है 28 जुलाई को दुनिया भर में आलमी यौम जो है हेपेटाइटिस मनाया जाता है। इसी हवाले से आज म्यो हॉस्पिटल में पाकिस्तान हेल्थ जो है रिसर्च काउंसिल और टीबी सेंटर की जानिब से आगाही वॉक का एहतमाम किया गया है। इस आगाही वॉक का मकसद ना सिर्फ लवाहिकीन बल्कि जो मरीज़ हैं उनको इस मर्ज़ के मतलब आगाह करना है कि हमें इस मर्ज़ से डरना नहीं, बल्कि इसके खिलाफ जो है हमें आवाज़ बुलंद करनी है और जदोजहद करनी है और इस मर्ज़ को हम ख़त्म करेंगे। अभी हमारे साथ काशिफ हनीफ जो एक रिसर्च ऑफिसर हैं वो मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं, उनसे जानते हैं कि हेपेटाइटिस से बचने के लिए वो क्या एहतियाती तदाबीर बताते हैं। और यहाँ पे मैं एक चीज़ बहुत अहम जो है वो बताना चाहूँगा कि जो पंजाब गवर्नमेंट ने इस दफ़ा एक स्टेप लिया है कि उन्होंने इसके ट्रीटमेंट के हवाले से काफ़ी काम किया है और लोगों को ट्रीटमेंट उनके घर पे मुहैया करने की सहूलत फराहम की है, जिसके लिए ये सिर्फ एक चीज़ है कि इसका हेपेटाइटिस सी का PCR का टेस्ट जो है वो पेशेंट ने करवाना है और एक नंबर के ऊपर उन्होंने कॉल करनी है और गवर्नमेंट जो है वो मंथली मेडिसिन जो है वो पेशेंट के घर डिलीवर करेगी। जी बिल्कुल, ये हैं जी काशिफ हनीफ रिसर्च ऑफिसर, जिनका कहना है कि खून की मुंतकिली के वक्त, शेव के सामान के वक्त, जो ब्लेड जो है उसके वक्त जो हम इन चीज़ों का अगर एहतियात करेंगे तो हम इस मर्ज़ से बच सकते हैं। अगर हम इस मर्ज़ से बचेंगे तो हमें महंगी दवाइयाँ और जो हुकूमत है पंजाब पर जो एक बर्डन आता है, बोझ आता है खर्चे का, उससे बच सकते हैं। ये जो कि एक अच्छा इक़दाम है, जो कि एक खुशहाल मुआशरे। अवैस फिर तफसीलात से आगाह करने का शुक्रिया। खबरें और भी होंगी बुलेटिन का हिस्सा, लेकिन एक ब्रेक के बाद। रहिए लाहौर न्यूज़ के साथ। वेलकम बैक। दीगर खबरें बुलेटिन का हिस्सा बनाते हुए आपको बताएं कि कोट लखपत सब्जी मंडी धमाके में जख्मी होने वाले 11 मरीज अभी भी जनरल अस्पताल में ज़ेरे इलाज हैं, जिनमें से 5 को आज शाम को डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। मजीद जानेंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ निगार खुर्रम से। जी निगार, बताइएगा कैसी हालत है अब जख्मियों की? जी बिल्कुल, जनरल अस्पताल में जो है वो कल जो है वो 4 मरीज़ों को डिस्चार्ज किया गया है, जिसके बाद जो है इस वक्त जो है वो 11 ज़ख्मी जो हैं वो धमाके के ज़ेरे इलाज हैं, जिनमें से जो है 5 जो हैं वो सर्जिकल वार्ड्स में हैं, जबकि 6 ज़ख्मी जो हैं उन्हें जो है वो न्यूरो सर्जरी वार्ड्स में रखा गया है। डॉक्टर्स का कहना है कि ये माइनर सर्जरीज़ हैं, जिनमें से आज ये तवक्को की जा रही है कि 6 को तो आज डिस्चार्ज कर दिया जाएगा, जबकि बाकी 5 जो हैं कल सुबह तक जो है उन्हें भी डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। 11 के 11 ज़ख्मी जो हैं उनकी हालत जो स्टेबल बताई जा रही है कि माइनर सर्जरीज़ हैं, किसी के शोल्डर्स पर चोट आई है तो किसी की टांग पर और किसी की जो है वो बाजुओं की पर चोट है, और जो बाकी 5 ज़ख्मी हैं न्यूरो सर्जरी वाले उनके जो है वो सिर की बैक साइड पर जो है वो मुख्तलिफ क्रैकर्स वगैरह लगे हैं, जिस वजह से जो है उन्हें इस वक्त जो है वो जनरल अस्पताल में जो है उनका इलाज मुआवजा जो है वो किया जा रहा है जिन्ना अस्पताल में, जबकि 8 ज़ख्मी जो है इस धमाके के ज़ेरे इलाज हैं, जिनमें से जो है वो 4 ज़ख्मियों को जो है डिस्चार्ज किया जा चुका है। जो 8 ज़ख्मी हैं, 8 के 8 ज़ख्मियों की हालत जो है वो बेहतर बताई जा रही है और डॉक्टर्स का कहना है कि जल्द ही उन्हें भी डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। बहुत शुक्रिया निगार खुर्रम आपका। मुस्लिम लीग नून ताजर विंग लाहौर की जानिब से शहदाए फिरोजपुर रोड की याद में ताज़ियती रेफरेंस तकरीब में शहदा की दर्जात की बुलंदी और पाकिस्तान में अमन अमान के लिए दुआए खैर करवाई गई। बात करेंगे अब्दुल कादिर मदनी से। अब्दुल कादिर मदनी, बताइएगा ताज़ियती रेफरेंस में किस किस ने शिरकत की और दुआए खैर भी करवाई गई है? मुस्लिम
मुस्लिम लीग नून ताजर विंग लाहौर की जानिब से शोहदाए फिरोजपुर रोड की याद में ताज़ियती रेफरेंस किया गया। इस ताज़ियती रेफरेंस में ASP गार्डन टाउन आयशा भट्ट, SHO गार्डन टाउन चौधरी जवेद गुज्जर के अलावा ताजरों की बड़ी तादाद में शिरकत की और ये तकरीब का इनेकाद जो है मुस्लिम लीग नून ताजर विंग के ऑफिस जो फिरोजपुर रोड पर ही वाक़ है वहाँ पे किया गया। और ये इस तकरीब में मुस्लिम लीग नून ताजर विंग के जनरल सेक्रेटरी शाहिद नजीर, सरपरस्त आला अंजुम महमूद भट्ट जो है, इसके अलावा ताजरों की बड़ी तादाद में शिरकत की। और इस मौके पर ताजरों ने आदा जाहिर किया कि मुल्क में बहुत शुक्रिया अब्दुल कादिर मदनी। अहम खबर के हवाले से आगाह करें आपको, कला गुजर सिंह में लाइनमैन की हलाकत का मामला है। लेस्को ने लाइनमैन से गैर कानूनी काम करवाने वाले सारिफीन के खिलाफ इंतराज मुकदमा की दरखास्त दे दी है। बात करेंगे राना फहद से। जी राना फहद, बताइएगा, दरखास्त दे दी गई है इंतराज मुकदमा की। जी, किला गुजर सिंह के इलाके में रॉयल पार्क सब डिवीजन के लाइनमैन यासीन की जो है वो दौरान काम हलाकत हुई थी करंट लगने से। इस हवाले से जो है वो लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी की जानिब से जो मुतलका सार्फिन थे जिनके नाम से बरकत अली और फैसल रसूल, इनके खिलाफ जो है वो इंदराज मुकदमा दरखास्त दी गई है किला गुजर सिंह थाने में। इनका क्या है, इसमें मौका इख्तियार किया गया है कि दोनों सार्फिन ने जो है वो गैर कानूनी तौर पर दूसरी सब डिवीजन के लाइनमैन को बुलाकर जो है वो तारे तब्दील करवाने की कोशिश की, जिससे जो है वो उसकी हलाकत हुई। ताम अभी तक जो है वो पुलिस ने मुकदमा दर्ज नहीं किया। बहुत शुक्रिया राना फहद। म्यो अस्पताल में जान बचाने वाले आलात तवील अरसे से गैर फाल होने के खिलाफ पंजाब असेंबली में तहरीक इल्तिवा जमा करवा दी गई है। मजीद जानेंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ इखलाक बाजवा से। जी इखलाक बाजवा, इस तहरीक इल्तिवा के मतन के हवाले से अपडेट कीजिएगा। ये पाकिस्तान तरीके इंसाफ की शमीला रूह की जानिब से जमा कराई गई, जिसमें ये मौक़िफ़ इख्तियार किए गए हालात मुद्दत से गैर फाल रहने से मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना है। अस्पताल में जान बचाने वाली कीमती मशीनों की मुरम्मत ना हो सकी और ना ही इनमें आलात नस्ब किए जा सके, जिससे सरकारी खजाने को करोड़ों रुपए का नुकसान का सामना है। इंतजामिया की अदम दिलचस्पी से गरीब मरीज इन मशीनों से फायदा ना उठा सके, ये आर्डर हुकाम ने सिफारिश की है और इन्होंने ही ये बताया है कि ये अस्पताल में जो पुरानी मशीनें हैं उनको ना हो सका। और आर्डर हुकाम ने सिफारिश की है कि इन जिम्मेदारों को जो अब तक बहुत शुक्रिया इखलाक बाजवा। महकमा सेहत और लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तरफ से सनती मजदूरों के लिए टीबी के टेस्ट और स्क्रीनिंग के लिए मोबाइल यूनिट का इफ्तिताह कर दिया गया है। बात करेंगे अब्दुल कादिर मदनी से। जी अब्दुल कादिर मदनी, बताइएगा, एक अच्छा कदम उठाया क्या है? जी, लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की जानिब से सनती मजदूरों के में फैलती हुई टीबी का जो मर्ज है उसकी इलाज मालजे और टेस्टिंग के लिए जो है एक मोबाइल यूनिट का इफ्तिताह किया गया। और इस इफ्तिताह का जो है वो तकरीब कटार बंद रोड इंडस्ट्रियल स्टेट में की गई और इफ्तिताह जो है वो सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स अब्दुल बासित की जानिब से किया गया। और ये पहला मरहला है जिसमें लाहौर की तमाम इंडस्ट्रियल स्टेट में सनती मजदूरों के। बहुत शुक्रिया अब्दुल कादिर मदनी आपका। एयरपोर्ट रोड पर कालीन की दुकानों में लगी आग पर 1 घंटे की कोशिश के बाद काबू पा लिया गया। आग से 3 दुकानें मुकम्मल तौर पर जल गईं। मजीद बता रहे हैं अदनान भट्टी। जी अदनान, आगाह कीजिएगा। जी, मैं इस वक्त बटा चौक पे मौजूद हूँ, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक कलीनों की दुकान है, जहाँ पर अचानक आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया, जिसने देखते ही देखते 3 दुकानों को अपनी लपेट में ले लिया और जितना भी पड़ा हुआ वहाँ पे कलीन था वो जलकर खाकस्तर हो गया। किस वजह से आग लगी और कितना नुकसान हुआ है, हमारे साथ ये मुतासरीन कुछ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। अच्छा सर, ये बताइएगा कि कितना नुकसान हुआ होगा आपका? भाई जो जमा पूंजी थी वो लग गई, 50-60 लाख रुपए, 40-50 लाख का। तो किसी से कोई इल्तिजा? हुकूमत से इल्तिजा है भी को माली अमदाद कर दे। जी बिल्कुल, जिस तरह वो भी गमज़दा है, ज़ाहिर है उनका काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे नुकसान हुआ है। ये वो तमाम कलीन है, मैं रिक्वेस्ट करूँगा शान से, कैमरामैन से, कि वो दिखा सके ये तमाम तर कलीन जो हटाए जा रहे हैं, ये तमाम तर जो है वो जल चुके हैं। और इस दुकान में आग लगी है जिसने साथ वाले प्लाजे को भी मुतासिर किया है, साथ वाली दुकान को भी मुतासिर किया है और जितना भी यहाँ पे माल पड़ा हुआ था वो जल चुका है। लेकिन खुशकिस्मती से कोई जानी नुकसान देखने में नहीं आया। और साथ ही साथ ये जो प्लाजा है वो शायद इसको दोबारा रेनोवेट किया जाएगा, अभी ये रहने के काबिल नहीं है। शीशे तोड़कर आग को बुझाया गया था। रेस्क्यू टीमें भी जो है वो वक्त यहाँ पे पहुँची हैं, जिन्होंने आग पे काबू पाया। इसके अलावा मैं ये बताऊँगा कि ये तमाम तर काफ़ी बड़ी तादाद में लाखों रुपए का ये इनका नुकसान हुआ है। जिस तरह उन्होंने कहा कि 50 से 60 लाख रुपए का नुकसान जो है वो हुआ है। इसी तरह जो दुकानदार हैं, जो मुतासरीन हैं, उन्होंने ये मुतालबा किया है कि जितना उनका नुकसान हुआ है हुकूमत से। शुक्रिया अदनान भट्टी। जिला कचहरी में जुडिशल मजिस्ट्रेट ने लड़ाई झगड़े के मुकदमे में बतौर गवाह पेश ना होने पर DSP रिटायर्ड राशिद महमूद की पेंशन बंद करने का हुक्म जारी कर दिया है। मजीद जानेंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ नुमान नूर से। जी नुमान नूर, क्या तफसीलात हैं इस हवाले से? जी बिल्कुल, जिला कचहरी के जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत, फहद खान की अदालत ने जो है
ڈی ایس پی ریٹائر راشد محمود کی پینشن بند کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ ڈی ایس پی ریٹائر راشد محمود نے لڑائی جھگڑے کے مقدمے میں بطور گواہ عدالت میں پیش ہونا تھا، جو کہ پیش نہیں ہوئے۔ متعدد بار عدالت نے ان کو نوٹس بھی بھیجا، نوٹس نے ان کو نمان نور اپڈیٹ کرنے کا شکریہ۔ مال روڈ دھماکے میں شہید ٹریفک آپریٹر محمد امین کے لواحقین کو سی سی پی او لاہور امین وینس نے گھر کی چابیاں دے دی ہیں۔ مزید جانتے ہیں عدنان بھٹی سے۔ جی عدنان بتائیے گا۔ جی بالکل، یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا مال روڈ پر دھماکے میں۔ جو سی ٹی او کے آپریٹر تھے ٹریفک، وہ جہاں بک ہو گئے تھے اور ان کے جو لواحقین ہیں ان کو آج سی سی پی آفس میں بلایا گیا تھا، جہاں پر ان کی اہلیہ کو ان کا بیٹا جو ہے وہ سی سی پی او نے ان سے ملاقات کی۔ ان کو جو ہے کہا کہ جو شہید شہداء ہیں وہ پولیس ڈپارٹمنٹ کا جمر ہے۔ اسی اسنا میں ان کو گھر کی چابی بھی دی گئی، کاغذات بھی گھر کے دیے گئے اور سی سی پی او مین وینس کا کہنا تھا اسی طرح جو ہے وہ اپنے تمام پولیس ڈپارٹمنٹ کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کی حوصلہ افزائی ضروری ہے، کیونکہ یہی لوگ ہیں جو تمام شہروں کی حفاظت کو دیکھتے ہیں اور اپنی بہت شکریہ عدنان بھٹی۔ اوگرا سمیت ریگولیٹری اتھارٹیز کو وزارتوں کے ماتحت کرنے کے خلاف درخواستوں پر سماعت ہوئی ہے۔ مزید جانیں گے نمائندہ لاہور نیوز محمد اشفاق سے۔ جی محمد اشفاق، آگاہ کیجیے گا۔ جی جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس اوگرا سمیت ریگولیٹری اتھارٹیز کو وزارتوں کے ماتحت کرنے کے خلاف درخواستوں پر سماعت ہوئی ہے۔ ہائی کورٹ کی وفاق ریگولیٹری اتھارٹیز کو جواب جمع کروانے کے لیے مہلت۔ یونین کاؤنسل 162 چائنا اسکیم میں البراق کی جانب سے صفائی مہم کیمپ لگایا گیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز سبیل حسن سے۔ جی سبھی بتائیے گا، اس وقت صفائی مہم کیمپ لگایا گیا ہے البراق کی جانب سے۔ جی سر بالکل، یہ یونین کاؤنسل 162 چائنا اسکیم کا علاقہ ہے۔ یہاں پہ جو البراق کی جانب سے کیمپ لگایا گیا تھا، جس کا مقصد جو ہے وہ لوگوں میں صفائی مہم کے بارے میں آگاہی دینا ہے، کیونکہ لوگوں کا جو یہ راہ چلتے لوگ جو ہیں کوڑے دان کی بجائے جو باہر سارے علاقے میں جو ہے کوڑا پھینکتے ہیں، اس کو نہ پھینکا جائے۔ جتنے بھی خالی پلاٹس ہیں، جس کی وجہ سے پلاٹس میں کوڑا پھینکنے کے بعد ڈینگی، مچھر، ملیریا جیسی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں، تو اس کی بہت شکریہ سبیح الحسن۔ ملتان میں لڑکی سے زیادتی کا بدلہ لینے کے لیے پنچایت کی ملزم کی بہن سے زیادتی کے فیصلے کے خلاف پنجاب اسمبلی میں توجہ دلاؤ نوٹس جمع کروا دیا گیا۔ اسی پر بات کریں گے نمائندہ لاہور نیوز اخلاق باجوہ سے۔ جی اخلاق باجوہ۔ یہ توجہ دلاؤ نوٹس پاکستان مسلم لیگ نون کی رکن صوبائی اسمبلی ہنا پرویز بٹ کی جانب سے جمع کرایا گیا، جس میں یہ سوال کیا گیا ہے کیا یہ درست ہے پولیس نے اس وقوع پر کارروائی کی ہے، اگر کارروائی کی ہے تو اس کی تفصیل سے عوام کو آگاہ کیا جائے کہ ایسے دلخراش انسانیت سوز واقعات معاشرے میں بے چینی اور تکلیف کا باعث ہیں، ان کی روک تھام کے لیے حکومت اور اداروں کی جانب سے کیا اقدامات کیے گئے، اب تک کیا کیا جا رہا ہے، اس بارے میں عوام کو بھی تفصیل آگاہ کیا جائے۔ تفصیلات فراہم کرنے کا شکریہ اخلاق باجوہ۔ ہائی کورٹ میں خواجہ آصف احسن اقبال اور اسحاق ڈار کی نااہلی کے لیے درخواست دائر کر دی گئی ہے۔ بات کریں گے محمد اشفاق سے۔ اشفاق بتائیے گا کس کی جانب سے یہ درخواست دائر کی گئی اور کیا موقف اپنایا درخواست کو ساتھ؟ جی یہ درخواست شہری منیر احمد کی جانب سے دائر کی گئی ہے۔ درخواست میں بنیادی نقطہ یہ اٹھایا گیا ہے کہ تینوں وفاقی وزراء آئین کے آرٹیکل 62 اور 63 پر پورا نہیں اترتے اور اس کے علاوہ انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی میں حقائق چھپائے ہیں، ان کو نااہل قرار دیا جائے۔ یہ درخواست لاہور ہائی کورٹ میں دائر شکریہ محمد اشفاق۔ اے این پی کے رہنما میاں افتخار میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں، آپ کے لیے چلتے ہیں۔ کہ سارے پاکستان کے لوگ اٹھ کھڑے ہوں۔ میں تو ایک سمبالکلی یہاں پہ اس لیے آتا ہوں کہ میں خیبر پختونخوا میں جہاں ایسا واقعہ ہوتا ہے تو میں وہاں پہ جانے کی کوشش کرتا ہوں، تو کسی کے دل میں نہ آئے کہ پنجاب میں ہوا تو یہ لوگ یہاں پہ پوچھتے نہیں ہیں۔ جس طریقے سے ہمیں خیبر پختونخوا کا خون عزیز ہے، اسی طریقے سے پنجابی کا خون بھی عزیز ہے، اور ہم یہ یکجہتی کا اظہار کرنے آئے ہیں کہ خدا را یہ جو پالیسیاں ہیں اس کو تبدیل کر دیں، اور ہم ایک بندے کی بات نہیں کر رہے، تمام پاکستان کے مقتدر ادارے یعنی حکومت بھی اس میں ہے، سیکیورٹی ایجنسیاں بھی ہیں، ہم سب عوام بھی اس میں شامل ہیں کہ متفقہ ایجنڈے پہ عمل نہیں ہوتا تو اعتراف کر لے کہ ہم امپلیمنٹ کرنے میں ناکام ہیں، سرنو اس پہ دوبارہ غور کرے، اور اگر نہیں کر سکتے تو پھر بھی جنرل اسپتال کے باہر عوامی نیشنل پارٹی کے میاں افتخار میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ چیمپئنز ٹرافی کے ہیرو فخر زمان کا کاؤنٹی کرکٹ کھیلنے کا فیصلہ۔ کرکٹر فخر زمان کیریبین لیگ کے ساتھ معاہدہ ختم کر چکے ہیں۔ مزید جانتے ہیں افضال چودھری سے۔ جی افضال چودھری، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔
जी बिल्कुल, चैंपियंस ट्रॉफी के हीरो फखर जमान जो है उनका काउंटी क्रिकेट के साथ मुआहदा हो चुका है। फखर जमान को कैरेबियन लीग की जानिब से भी उनको ऑफर थी, लेकिन उनको समरसेट के साथ उनका मुआहदा हो गया। बल्लेबाज 25 अगस्त तक जो है इंग्लिश काउंटी चैंपियनशिप में समरसेट की नुमाइंदगी करेंगे। जी अफजाल चौधरी, शुक्रिया। शहर भर से खबरें और रिपोर्ट्स आपने जानी। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। बाखबर रहने के लिए देखते रहिए लाहौर की दुनिया।